बिजली अब महंगी नहीं सस्ती मिलेगी। वजीर आजम ने कौम को खुशखबरी सुना दी। इमरान खान कहते हैं IPP से मुआहिदा हो गया, आने वाले दिनों में सनतों और आवाम को बिजली सस्ती मिलेगी। हालात बेहतर हो रहे हैं, कोरोना के केसेस नीचे और मईशत ऊपर जाना शुरू हो गई है। इत्तेहाद, ईमान और तंजीम की मशअल राह से हर चैलेंज का डट कर मुकाबला करेंगे। वफाकी वजीर असद उमर का जल्द कराची में बड़ी तब्दीलियों का इंदिया। कहते हैं कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है, शहर के साथ सिर्फ सियासत की गई, तमाम बुनियादी हुकूक से महरूम रखा गया। कराची में मुल्क की सबसे बड़ी बंदरगाह मौजूद है। वफाकी हुकूमत जल्द ही कराची वालों को बड़ी खुशखबरी देगी, तब्दीली से शहर की तमाम महरूमियां दूर हो जाएंगी। उस जगह पे आई है कि जब वो काम होने शुरू हुए उस वक्त जंप मार के आ जाएं और इदारों का सहारा लें। तो यही बात है ना कि सिवाय मुराद अली शाह, सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सिवाय कराची शहर जो मेरा आपका शहर है, कोई और चीज़ नजर ही नहीं आती। कराची से मुतालिक मुमकिना वफाकी फैसले, वज़ीर आला सिंध भड़क उठे। कहते हैं मुल्क सिर्फ 73 के मुतफ़िक़ा आइन पर ही चल सकता है, कोई और इक़दाम आइन से गद्दारी होगी। किसी के जहन में हवा है तो निकाल दे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कराची में पीपल्स वार का इफ्तिताह कर दिया। कहा इमरान खान ने कराची वालों से किए वादे पूरे नहीं किए। पाकिस्तानी तलबा के लिए खुशखबरी, कैम्ब्रिज के नताइज पर नजरसानी का फैसला। वफाकी वजीर शफकत महमूद का ट्वीट। कहते हैं हमारी मुदाखलत पर कैम्ब्रिज पाकिस्तानी तलबा के नताइज से मुताल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेगा। कैम्ब्रिज अपने ग्रेडिंग प्रोसीजर पर नजरसानी करेगा। शहर इक़्तिदार में मानसून जमकर बरसने लगा। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, ठंडी हवाएं चलने से मौसम खुशगवार हो गया। उधर शहर कायद में बारिशें फिर रंग जमाने को तैयार। आज कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान। यौम आज़ादी पर पाकिस्तान के सिविल अवार्ड्स का ऐलान। बेहतरीन खदमात अंजाम देने वाले मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात को अवार्ड्स मिलेंगे। अवार्ड देने वालों में सादिक़ैन, शाकिर अली, ज़हूरुल हक, आबिदा परवीन शामिल। जमील जालबी, अहमद फराज, बुशरा अंसारी, तलत हुसैन, क्रिकेटर अब्दुल कादिर, नईम बुखारी, मौलाना तारिक जमील का भी नाम। यौम आज़ादी पर वजारत खारजा के लिए बड़ा एजाज। बीजिंग में तैनात 2 अफसरान तमग़े इम्तियाज के लिए नामजद। जुनैद रज़ा और सुलेमान महसूद ने कोरोना वबा के दौरान वुहान शहर में खिदमात सरअंजाम दी। जान की परवाह किए बगैर पाकिस्तानी शहरियों की बेहतरीन देखभाल की। अमेरिका में सदारती इंतखाबात में पोस्टल बैल्टिंग। अमेरिकी पोस्टल सर्विस ने खबरदार कर दिया। कहा 46 रियासतों में पोस्टल बैल्टिंग गिनती के लिए वक्त पर नहीं पहुंच सकती। मेल के जरिए बैल्टिंग वोटर्स का हक के राय जाया कर सकती है। साबिक सदर बाराक ओबामा पोस्टल बैल्टिंग के हामी। डोनाल्ड ट्रंप पर कड़ी तनकीद। कहा ट्रंप इंतजामिया मेल के जरिए वोटिंग को रोकना चाहती है। और साउथहैम्पटन टेस्ट का तीसरा रोज कौमी टीम 223 रन 9 खिलाड़ी आउट से आज इनिंग्स आगे बढ़ाएगी। मोहम्मद रिजवान 60 और नसीम शाह 1 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद। गुज़श्ता रोज भी बारिश से शदीद मुतासिर मैच के कुछ ओवर्स ही हो सके। आबिद अली 60 और बाबर आजम 47 रन बनाकर आउट हुए। शफकत महमूद ने अपने ट्वीट में कहा है कि पाकिस्तान की मुदाखलत पर कैम्ब्रिज पाकिस्तानी तलबा के नताइज से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेगा। कैम्ब्रिज अपने ग्रेडिंग प्रोसीजर पर नजरसानी करेगा। शफकत महमूद ने मजीद लिखा कि कैम्ब्रिज नजरसानी शुदा नताइज का ऐलान मंगल को करेगा। आपको इसी हवाले से अपडेट किया जा रहा है। शफकत महमूद की जानिब से यह कहा गया है कि कैम्ब्रिज अपने ग्रेडिंग प्रोसीजर पर नजरसानी करेगा और मंगल के रोज़ नए नताइज का ऐलान कर दिया जाएगा। कैम्ब्रिज नजरसानी शुदा नताइज का ऐलान मंगल को करेगा। शफकत महमूद की जानिब से यह कहा गया है।
اور سندھ حکومت کے خلاف پروپیگنڈے، کراچی سے متعلق وفاقی فیصلوں کی اطلاعات اور سیاسی مخالفین کی تنقید پر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا جوابی وار، کہتے ہیں کہ ملک صرف 73 کے متفقہ آئین پر ہی چل سکتا ہے۔ یہ بھی کہا کہ کوئی اور اقدام آئین سے غداری ہوگی، کسی کے ذہن میں ہوا ہے تو نکال دے۔ تفصیلات کراچی سے وقاص باقر کی رپورٹ میں۔ سندھ حکومت کے خلاف پروپیگنڈا مہم، کراچی کو وفاق کے زیر کنٹرول کرنے کی بازگشت اور سیاسی مخالفین کی 12 سالہ دور اقتدار پر کڑی تنقید کے بعد وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بھی جوابی وار کے لیے میدان میں آ گئے۔ کہتے ہیں کہ جو کام نہیں کر سکتے وہ اداروں کا سہارا لے کر آ جاتے ہیں، انہیں کراچی پیپلز پارٹی اور مراد علی شاہ کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ کہ یہ 3-3.5 سال کی محنت جب اس جگہ پہ آئی ہے کہ جب وہ کام ہونے شروع ہوئے اس وقت جمپ مار کے آ جائیں اور اداروں کا سہارا لیں، تو یہی بات ہے نا کہ سوائے مراد علی شاہ، سوائے پاکستان پیپلز پارٹی، سوائے کراچی شہر جو میرا آپ کا شہر ہے، کوئی اور چیز نظر ہی نہیں آتی۔ سندھ حکومت کے کپتان نے باور کرایا کہ بارشیں لاہور میں بھی ہوئی، بیڈ گورننس وفاق میں بھی ہے۔ بولے ٹیکس وصولی ہو یا انتظامی فیصلے یا کراچی سے کیے گئے وعدے، کسی کی بھی سمت درست نہیں۔ اپنی ناکامی کو درست کرنے کے بجائے سندھ حکومت ان سے برداشت نہیں ہو رہی۔ یہ مخالفین جو ہیں، جو سیاسی مخالفین ہیں، ان کو اچھی نہیں لگتی بات۔ اب وہ سیاسی میدان میں، لوگوں کی خدمت کے میدان میں تو ہمارا مقابلہ نہیں کر سکے۔ سندھ کے چیف ایگزیکٹو کا کہنا تھا کہ محکمہ بلدیات کا دفتر نالے پر، ناظم آباد میں نالے پر دکانیں اور سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کی پارکنگ لاٹ نالے پر ہے۔ 2009 کی بارشوں کے نقصانات اور ماضی کے غلط فیصلوں کو بھی یاد کرایا۔ ناظم آباد کے سارے نالوں پہ دکانیں بنا کے الاٹ کر دی گئی ہوں، اگر گجر نالے کے اندر KDA خود لیزز دے لوگوں کو اور اس کے بعد کہے کہ جی پیپلز پارٹی 12 سال سے حکومت میں، یہ ہمارے زمانے میں نہیں ہوا ہے سب۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے وفاقی حکومت کو کراچی کی ترقی کے لیے مل کر کام کرنے کی دعوت بھی دی اور وزیر اعظم کو گرین لائن بس منصوبے کا وعدہ بھی یاد دلایا اور کہا وفاقی حکومت ٹیکس کلیکشن ہمارے حوالے کر دے، چوری روک کر ریونیو وصولی بڑھا دیں گے۔ کیمرامین عبدالمبین کے ساتھ وقاص باقر، 92 نیوز کراچی۔ کراچی والے ہو جائیں ہوشیار، بادل پھر برسنے کو تیار۔ مانسون کا 5واں اسپیل کمزور پڑنے کے باوجود شہر میں 30 ملی میٹر بارش متوقع ہے، جبکہ منگل سے 6 اسپیل کی انٹری کا امکان ہے۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ۔ کراچی والے ایک بار پھر کمر کس لیں کیونکہ بادل ہیں پھر سے برسنے کو تیار۔ جی ہاں، مونسون کا 5واں اسپیل کمزور ہونے کے باوجود آج شہر میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ 30 ملی میٹر تک بارش متوقع ہے۔ اس دوران تیز ہوائیں بھی چلیں گی اور گرج چمک کا بھی امکان ہے۔ گزشتہ روز شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35.7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 65% رہا۔ موسم کا حال بتانے والے کہتے ہیں کہ منگل سے مونسون کے 6 اسپیل کی آمد متوقع ہے۔